पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात अल्तवा के सुप्रीम कोर्ट का 5 रुकनी बेंच टूट गया। जस्टिस अमीनुद्दीन, जस्टिस काजी फाइज ईसा के फैसले के तनाजुर में केस सुनने से मासरत कर दी। सुप्रीम कोर्ट का 4 रुकनी बेंच अब केस की मजीद समाअत आज करेगा। बेंच में चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस इजाजुल एहसन और जस्टिस जमाल मंदुखेल शामिल होंगे। गुज़श्ता रोज जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने आर्टिकल 184(3) के तहत अस्कुत नोटिस के तमाम केसेस मुलतवी करने का हुक्म दिया था। 5 रुकनी बेंच हो या फुल कोर्ट, कोई फर्क नहीं पड़ता। इमरान खान का ट्वीट। चेयरमैन पीटीआई कहते हैं कि इंपोर्टेड हुकूमत और इलेक्शन कमीशन आइन का मजाक उड़ा रहे हैं। मुखालिफिन इंतखाबात से खौफजदा हैं। ये सजा याफ्ता लीडरों को क्लियर कराने की खातिर आइन की हुक्मरानी तबाह करने के लिए तैयार हैं। सर्टिफाइड आइन शिकन के मुंह से आइन का नाम लेना भी घिनौना मजाक है। चीफ ऑर्गेनाइजर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज का इमरान खान के बयान पर रद्द-ए-अमल। कहा, जो साजिश तुमने नए सहूलतकारों की मदद से तैयार की वो पकड़ ली गई है। मुल्क, रियासत और इदारे दहशतगर्द और फितने के हुक्म पर नहीं चल सकते। अदालती इस्लाहात बिल सुप्रीम कोर्ट को मजबूत करेगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ का ट्वीट। लिखा, इस बिल से बेंच की तश्कील और आर्टिकल 184(3) के अमल को शफाफ और जामे बनाने में मदद मिलेगी। बिल की मंजूरी से इंसाफ की फराहमी में भी मदद मिलेगी। I wish to move that the bill to provide for certain practices and procedures of the Supreme Court Practice and Procedure Bill 2023 be passed. It has been moved that the bill provide for certain practices and procedure of the Supreme Court. The Supreme Court Practice and Procedure Bill 2023 be passed. अदालती इस्लाहात का बिल सेनेट से भी मंजूर। अपोजिशन का भरपूर एहतजाज भी किसी काम ना आया। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड तरीक़ेकार बिल के हक में 60 और मुखालिफत में 19 वोट आए। फाट और बलूचिस्तान अवामी पार्टी के सेनेटर्स ने भी हिमायत की। अपोजिशन की बिल कायमा कमेटी के सपुर्द करने की तहरीक मुस्तरद। बिल की मंजूरी के दौरान अपोजिशन अरकान का शोर शराबा, चेयरमैन डाइस का घेराव, बिल की कॉपियां फाड़ दी गईं। एहतजाज के बाद अपोजिशन अरकान ऐवान से बाहर चले गए। बिल के तहत चीफ जस्टिस का अस्कुत नोटिस का इख्तियार महदूद। बेंचेस की तश्कील और अस्कुत नोटिस का फैसला एक कमेटी करेगी। कमेटी में चीफ जस्टिस और 2 सीनियर तरीन जजेस होंगे। चेयरमैन सेनेट ने बिल सदर मुमलिकत को अरसाल कर दिया। मंजूरी के बाद बिल बाकायदा एक्ट ऑफ पार्लियामेंट बन जाएगा। पार्लियामान ने कानून साजी से सुप्रीम कोर्ट को मजबूत किया है। सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजेस बराबर हैं। विफाकी वजीर कानून आजम नजीर तारड़ की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, शख्सियत को मजबूत करने के बजाय निजाम को मजबूत होना चाहिए। 2 दहाइयों से सुप्रीम कोर्ट में नया रुझान देखा। ऐसे 100 मोटो लिए गए कि लोगों ने उंगलियां दांतों में दबा ली। अस्कुत नोटिस की वजह से अरबों डॉलर्स के नुकसान रियासत ने उठाए। सेनेटर फारूक एच नाइक बोले कि कानून साजी से सुप्रीम कोर्ट की ताकत बढ़ी है। सियासी फैसले पार्लियामान में होने चाहिए, किसी और फोरम पर नहीं। अदालत के बजाय सियासी फरीकैन मिलकर फैसला करें कि इलेक्शन कब होगा। सुप्रीम कोर्ट खुद को सियासत की दलदल से महफूज रखे। इंसाफ के पलड़े बराबर होंगे तो तारीख याद रखेंगी। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ के सुप्रीम कोर्ट के बाहर गुफ्तगू। कहा, अदालत में जो दरारें नजर आ रही हैं वो दूर होनी चाहिए। इख्तलाफात मुल्क के लिए अच्छा शगुन नहीं। मुज़ाकरात होते हैं तो तमाम स्टेक होल्डर्स को शामिल किया जाए। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह बोले, मुल्क में सियासी दर्जा हरारत कम होना चाहिए। लोगों को मामलात के हल करने के लिए मुशावरत से काम लेना चाहिए। 12 या 16 अगस्त के बाद हमारी हुकूमत नहीं होगी। सुप्रीम कोर्ट को शिकस्त देने की कोशिश हो रही है। कोई सानिहा हो गया तो मुल्क बड़े बहरान से दोचार होगा। पीटीआई रहनुमा फवाद चौधरी की गुफ्तगू। कहा, हम आइन और सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़े हैं। मुकर्ररा वक्त पर इलेक्शन ना हुए तो पीटीआई वुकला के साथ सड़कों पर होगी। शाह महमूद कुरैशी ने खबरदार किया कि आइन के खिलाफ कोई इकदाम जमहूरियत के लिए नुकसानदेह है। इलेक्शन कमीशन को वक्त पर इंतखाबात कराने चाहिए। पीटीआई ने कभी बात करने और बैठने से इनकार नहीं किया। असद उमर ने कहा कि आइन सबके लिए मुकद्दम है। सुप्रीम कोर्ट पर दबाव डालने की हर कोशिश के खिलाफ खड़े हैं। पार्लियामेंट भी सुप्रीम कोर्ट को डिक्टेट नहीं कर सकती। पीटीएम हुकूमत इलेक्शन रोककर कौमी सलामती से खेल रही है। मरकजी सदर पीटीआई चौधरी परवेज इलाही की तनकीद। साबिक अरकान कौमी असम्बली से मुलाकात के दौरान कहा, बदनीयती पर मुबनी कानून साजी की कोई आईनी हैसियत नहीं, चाहे वो पार्लियामेंट ही क्यों ना करे। पार्लियामेंट सुप्रीम जरूर है, लेकिन हुकूमत को मालूम होना चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट भी सुप्रीम है।
عدالتی اصلاحات آئینی ترامیم کے بغیر نہیں ہو سکتی. ایسے قانون پاس ہوگا تو 15 دن میں کالعدم ہو جائے گا. پی ٹی آئی کے سینیٹر علی ظفر کا بل کمیٹی میں نہ بھیجنے پر اعتراض. بولے سپریم کورٹ میں آئینی مسئلہ چل رہا ہے. عدالت پوچھ رہی تھی کہ آئین میں کہاں لکھا ہے پیسے نہ ہونے پر الیکشن لیٹ کیا جا سکتا ہے. قائد حزب اختلاف شہزاد وسیم نے بل کو عدالت پر بالواسطہ حملہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ جن سے آٹے کی لائن نہیں بنتی وہ سپریم کورٹ رولز بنانے چلے ہیں. یہ اصلاحات کا نہیں ذاتی مفادات کا بل ہے. کچے میں ڈاکوؤں کی سفارش پر ایس ایچ اوز اور چوکی انچارج تعینات ہونے کا انکشاف. ایس ایس پی کشمور کند کوٹ کی رپورٹ پر آئی جی سندھ کا ایکشن. کشمور کند کوٹ میں ڈاکوؤں سے رابطے کے الزام پر 3 ایس ایچ اوز معطل. 7 چوکی انچارجز سمیت 26 اہلکاروں کو بھی معطل کر کے کمپنی بھیج دیا گیا. معطل ایس ایچ او قادر بنگوار کچھ دن پہلے پولیس مقابلے میں ہلاک ڈاکو کا کزن ہے. وزیر اعظم کا جسٹس قاضی فائز عیسی کے خلاف ریفرنس واپس لینے کا حکم. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ریفرنس کے نام پر جسٹس قاضی فائز عیسی اور ان کے اہل خانہ کو ہراساں اور بدنام کیا گیا. یہ ریفرنس نہیں تھا بلکہ آئین اور قانون کی راہ پر چلنے والے مصنف مزاج جج کے خلاف عمران نیازی کی انتقامی کارروائی تھی. وزارت قانون نے سمری صدر مملکت کو ارسال کر دی. وزیر اعظم شہباز شریف سے پی ڈی ایم سربراہ مولانا فضل الرحمان کی ملاقات. مولانا فضل الرحمان نے وزیر اعظم کو سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کی پارلیمنٹ سے منظوری پر مبارکباد دی. اتحادیوں کی طرف سے مکمل تعاون کی یقین دہانی بھی کرائی. ملاقات میں موجودہ ملکی سیاسی صورتحال پر تفصیلی مشاورت کی گئی. وزیر خزانہ اسحاق ڈار کا ملک میں بہت زیادہ مہنگائی کا اعتراف. سینٹ اجلاس میں خطاب کرتے ہوئے کہا پاکستان ڈیفالٹ نہیں کرے گا. ہم مسلسل بین الاقوامی ادائیگی کر رہے ہیں. 7 زر مبادلہ کے ذخائر میں بھی بہتری آئی ہے جو 10 ارب ڈالر سے بڑھ گئے ہیں. کوشش ہے جون تک ذخائر کو 13 ارب ڈالر تک لے جائیں. چین کو 2 ارب ڈالر واپس اور کیے آئے ہیں. مزید کچھ آ رہے ہیں جبکہ آئی ایم ایف سے ٹیکنیکل باتیں مکمل ہو چکی ہیں. ملک میں غیر ملکی زر مبادلہ کے ذخائر میں کمی. اسٹیٹ بینک کے پاس زر مبادلہ کے ذخائر 35 کروڑ ڈالر کمی سے 4.2 ارب ڈالر رہ گئے. کمرشل بینکس کے ذخائر 5.57 ارب ڈالر کی سطح پر آ گئے. ملک کے مجموعی زر مبادلہ ذخائر 9.18 ارب ڈالر کی سطح پر آ گئے. گریڈ 16 سے 22 تک کے افسران کی مفت بجلی ختم کی جائے. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے وزیر اعظم کو سفارش کر دی. چیئرمین نور عالم خان کی زیر صدارت پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا اجلاس. پاور ڈویژن حکام نے کمیٹی کو بتایا افسران کو 1 سال میں 9 ارب روپے کی بجلی مفت دی جاتی ہے. رواں سال پاور ڈویژن میں نقصانات 590 ارب روپے ہو جائیں گے. پنجاب کے کئی شہروں میں رات گئے بھی بارش کا سلسلہ جاری رہا. کئی شہروں میں گرج چمک کے ساتھ بارش. اسلام آباد، راولپنڈی، لاہور، اٹک، جہلم، سرگودا، اوکاڑا، بھکر سمیت کئی شہروں میں بادل خوب جم کر برسے. کہیں یالہ باری بھی ہوئی. فصلوں کو شدید نقصان. بلوچستان میں بھی موسلا دھار بارشیں. سیلابی صورتحال. ہرنائی کا کوئٹہ سے رابطہ منقطع. کوئٹہ چمن شاہراہ بھی سیلابی ریلوں سے متاثر ہوئی. بولان ندی کا عارضی پنجرا پل بہہ گیا. ادھر کراچی میں بھی آسمان پر بادل چھائے رہے. اور 92 نیوز کی خصوصی سحر ٹرانسمیشن رحمت رمضان. قاری محمد ذیشان حنیف نے دلکش آواز میں تلاوت کلام پاک پیش کیا. میزبانی معروف اینکر جنید اقبال نے کی. مہمانوں میں پروفیسر سعید احمد خان، ڈاکٹر شبیر احمد جامی اور ڈاکٹر سید حامد فاروق شامل تھے. ام المومنین سیدہ صفیہ سلام اللہ علیہ کی حیات طیبہ پر تفصیلی روشنی ڈالی گئی. قوال شیر میاں داد خان اور ہم نواؤں نے خوبصورت کلام سنا کر سماں باندھ دیا.